السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. جھوم جھوم کر درود پاک پڑھی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. پڑھے اللہم و مولانا محمد. اللہ کی شیر ہے درے کہ پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے. پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے. بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے. بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہ کے شیر ہے درے قرار پر درود. اللہ کے شیر ہے درے قرار پر درود. حضرت حسن حسین کے کردار پر درود. حضرت حسن حسین کے کردار پر درود. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. پڑھے اللہ سیدنا و مولانا محمد کے پڑھتے رہو درود. پڑھتے رہو درود محمد کی آل پر. پڑھتے رہو درود محمد کی آل پر. سب سے بڑا وظیفہ ہے بیمار کے لیے. سب سے بڑا وظیفہ ہے بیمار کے لیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. جنت میں
मुस्तफा की जन्नत में मुस्तफा की कनी से जहां रहे जन्नत में मुस्तफा के सहाबा जहां रहे या रब मेरी दुआ है मेरे बाबा वहां रहे या रब मेरी दुआ है मेरे वालिद वहां रहे अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मद दुरूद पाक पढ़े अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बाद मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद शारों ने पाकिस्तान कि छेड़ता हूँ मैं भी अब तज़किरा मदीने का छेड़ता हूँ मैं भी अब तज़किरा मदीने का कि खोलता हूँ लब जैसे खोलता हूँ लब जैसे दर खुला मदीने का के आसमां की ख्वाहिश है मैं जमीन बन जाऊं आसमां की ख्वाहिश बन जाओ कि जब से उसने देखा है जब से उसने देखा है मर्तबा मदीने का जब से उसने देखा है मर्तबा मदीने का और मनकबत का शेर समाज फरमाए कि इसलिए मैं जाता हूँ आस्ताने ख्वाजा पर इसलिए मैं जाता हूँ आस्ताने ख्वाजा पर कि है दयार ख्वाजा से है दयार ख्वाजा से राबता मदीने का है दयार ख्वाजा से राबता मदीने का और इसलिए मैं जाता हूँ आस्ताने अशरफ पर इसलिए मैं जाता हूँ आस्ताने अशरफ पर नारे तकबीर नारे रिसालत बुलबुले राजस्थान नारे तकबीर नारे रिसालत बुलबुले राजस्थान नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी नारे हैदरी नारे हैदरी हाँ खोलता हूँ लब जैसे दर खुला मदीने का और इसलिए मैं जाता हूँ आस्ताने अशरफ पर के इसलिए मैं जाता हूँ आस्ताने अशरफ पर इसलिए मैं जाता हूँ आस्ताने अशरफ पर के
है दयारे अशरफ से, है दयारे अशरफ से राबता मदीने का, मदीने का है दयारे अशरफ से राबता मदीने का। और मुक्ता समाज फरमाए, राबता मदीने का, और हम जमाल से पूछे क्या जमाल तैबा है, हम जमाल से पूछे अरे क्या जमाल तैबा है, हम जमाल से पूछे क्या जमाल तैबा है, के जो गया मदीने को, जो गया मदीने को हो गया मदीने का, जो गया मदीने को सुभान अल्लाह माशा अल्लाह।